हड्डी टूटने के बाद क्या करना चाहिए? क्योंकि हमारे यहाँ अमूमी तौर पे होता है कि लोग जो हैं वो जराहों के पास जिस तरह हमारी बॉडी के बाकी अज़ा अहम हैं, इसी तरह हड्डी भी अहम है। आम तौर पे देखा गया है, हम सड़कों से गुजर रहे होते हैं, जब किसी बाइक वाले का या किसी का एक्सीडेंट होता है तो लोग उसको ज़बरदस्ती पकड़ के खड़ा करने और चलाने की कोशिश करते हैं। ना सिर्फ आप मरीज़ का हराम मगज़ डैमेज कर सकते हैं, जिसकी वजह से मरीज़ सारी ज़िंदगी के लिए अपाहज हो सकते हैं। आम तौर पे देखा गया है कि लोग हड्डियों के इलाज में जराहों को बहुत ज़्यादा तरजीह दें। जराह क्या करते हैं, जब भी उनके पास टाइप 1 टाइप 2 का फ्रैक्चर आता है वो उसको अपने मसाले से लगाते हैं, पट्टियाँ करते हैं, जो बाद में बहुत ज़्यादा मसाइल और कॉम्प्लिकेशंस की वजह बनते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शम्सुल हक। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि हड्डी टूटने के बाद क्या करना चाहिए। हड्डी टूटने के बाद अक्सर लोग मेडिकल एक्सपर्ट्स की बजाय जराहों के पास जाते हैं, इससे क्यों बचना चाहिए? हड्डी टूटने के बाद अगर हड्डी गलत जुड़ जाए तो इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं? इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं ऑर्थोपेडिक सर्जन डॉक्टर मोहम्मद अकमल ज़ेब साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, हड्डी टूटने के बाद क्या करना चाहिए? क्योंकि हमारे यहाँ अमूमी तौर पे होता है कि लोग जो हैं वो जराहों के पास जाते हैं, मेडिकल प्रोफेशनल जो इस शोबे का एक्सपर्ट है उसके पास नहीं जाते। देखें, हड्डी जिस तरह हमारी बॉडी के बाकी अज़ा अहम है, इसी तरह हड्डी भी अहम है। कोई भी एक्सीडेंट, कोई भी ट्रॉमा, कोई भी चोट जिसकी वजह से हड्डी टूट सकती है या टूट जाती है, उसके बाद मरीज़ को प्रॉपर केयर, प्रॉपर रिहैबिलिटेशन और प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत होती है। आम तौर पे देखा गया है, हम सड़कों से गुजर रहे होते हैं, जब किसी बाइक वाले का या किसी का एक्सीडेंट होता है तो लोग उसको ज़बरदस्ती पकड़ के खड़ा करने और चलाने की कोशिश करते हैं। जराहों के पास जाना तो बहुत बाद की बात है, ठीक है। पहले स्टेप पे ही हम गलती कर रहे होते हैं। जब कोई बंदा बाइक से गिरा है या उसको किसी चीज़ ने हिट किया है तो हमें मालूम नहीं है कि उसको किस इंटेंसिटी की फ़ोर्स लगी है, उसको कहाँ पे चोट लगी है, उसका कहाँ पे फ्रैक्चर हुआ है। तो जब लोग आम तौर पे इधर उधर से रुकने वाले लोग, गुज़रने वाले लोग मरीज़ को ज़बरदस्ती पकड़ के ना सिर्फ चलाने की कोशिश करते हैं, बल्कि उसको कहते हैं जवान बन तेनू कुछ नहीं होया। बिल्कुल ठीक है, जो कि इंतहाई गलत तरीका है, जिसके बारे में पब्लिक अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है। जब भी आप कोई ऐसा इंसिडेंट देखें, उस जगह को कॉर्डन करें, उसको क्लियर करें, रेस्क्यू 1122 को कॉल करें। रेस्क्यू 1122 के जो तरबियत याफ्ता अमला है वो अपने साथ प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट्स लाते हैं। वो मरीज़ को एक हार्ड बोर्ड पे लिटाते हैं और इसमें रिकमेंडेड ये है कि अगर कोई शख्स गाड़ी से, बाइक से गिरे या एक्सीडेंट का शिकार हो तो आप हरगिज़ उसको उठाने या चलाने की कोशिश ना करें। वो जिस पोजीशन में लेटा है आप उसको सीधा करके लिटा दें और उसको वहाँ से हार्ड बोर्ड के ऊपर शिफ्ट करें और ऐसे ही उसको हस्पताल ले जाएं, जहाँ डॉक्टर उसका मुआयना करें, उसके एक्सरेज हों, उसके इन्वेस्टिगेशंस हों, ताकि पता चल सके खुदा न खास्ता गर्दन के मोरों, कमर के मोरों, हड्डियों या टांगों और बाजू की जो जोड़ हैं वो तो डैमेज नहीं हुए, और अगर उसकी कोई ऐसी चीज़ डैमेज थी, फॉर एग्ज़ाम्पल उसकी स्पाइन की इंजरी थी और आपने उसको ज़बरदस्ती हिलाने, जुलाने, चलाने की कोशिश की, तो इस दौरान ना सिर्फ आप मरीज़ का हराम मगज़ डैमेज कर सकते हैं, जिसकी वजह से मरीज़ सारी ज़िंदगी के लिए अपाहज हो सकता है। तो बेहतर है कि जब भी कोई ऐसा वाक़या देखें, वहाँ पर इकट्ठे होके मरीज़ को ज़बरदस्ती चलाने की बजाय मरीज़ का एरिया क्लियर करें, उसको क्वाड्रन करें और रेस्क्यू 1122 के आने का इंतज़ार करें, जो तरबियत याफ्ता अफराद उसको बाकायदा तरीके से हस्पताल शिफ्ट कर सकें। आपका दूसरा सवाल इंतहाई अहम है, जो हड्डियों के इलाज के बारे में है, जराही से मुतल्लिक है। आम तौर पे देखा गया है कि लोग हड्डियों के इलाज में जराहों को बहुत ज़्यादा तरजीह देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। इसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताता हूँ। जो जराही से मुतल्लिक इलाज है या जो हड्डियों का इलाज है, ये कोई नया तरीका इलाज नहीं है, ये सदियों से चलते आने वाला तरीक़ेकार है। आम तौर पे ये होता है कि हड्डी के फ्रैक्चर के बहुत सी टाइप्स होती हैं। कुछ फ्रैक्चर्स ऐसे होते हैं जिसमें हड्डी टूटने के बाद अपनी जगह से हिलती नहीं है, अपनी जगह पे पड़ी रहती है। ठीक है। कुछ फ्रैक्चर्स ऐसे होते हैं जिसमें हड्डी टूटने के बाद चूरा चूरा हो जाती है। कुछ फ्रैक्चर्स ऐसे होते हैं जिसमें हड्डी आमतौर पर टूटने के बाद अपने करीब तरीन जोड़ को भी इन्वॉल्व कर लेती है। ठीक है। तो मुख्तलिफ फ्रैक्चर्स को
ٹھیک کرنے کے لیے مختلف ٹیکنیکس یوز ہوتی ہیں، مختلف طریقہ کار یوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہوگا. ہم جو اپنی ڈویژن ہے اس میں ٹائپ 1 رکھتے ہیں جو انتہائی سادہ فریکچر ہوتا ہے، ٹائپ 4 یا ٹائپ 5 رکھتے ہیں جو انتہائی کمپلیکیٹڈ فریکچر ہوتا ہے. تو جو ٹائپ 1 فریکچر ہے یا ٹائپ 2 فریکچر ہے اس نے عام طور پہ مریض نہ ہسپتال آئے نہ کسی جراح کے پاس جائے، گھر میں صرف لیٹا رہے، اس نے پھر بھی جڑ جانا ہے. ٹھیک ہو گیا. جو سادہ فریکچر ہوتے ہیں اس کو جڑنے کا میکانزم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈیسائیڈڈ ہے، اور اس ہڈی نے جڑنا ہی جڑنا ہے، اس میں کوئی کچھ نہ کرے چاہے، اس ہڈی نے جڑنا ہی جڑنا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو جراح کیا کرتے ہیں جب بھی ان کے پاس ٹائپ 1 ٹائپ 2 کا فریکچر آتا ہے، وہ اس کو اپنے مسالے سے لگاتے ہیں، پٹیاں کرتے ہیں، لکڑیاں رکھ کے باندھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ ہڈی جڑ جاتی ہے. کہ 10 میں سے ایک مریض اگر ٹھیک ہو جاتا ہے تو لوگ اس کو مثال بنا کے سامنے رکھتے ہیں، اور ہر طرح کا فریکچر کا علاج کرانے کے لیے اس طرح کے بندے کے پاس جانے کی کوشش کرتے ہیں، جو بعد میں بہت زیادہ مسائل اور کمپلیکیشنز کی وجہ بنتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر ہڈی ٹوٹی ہے اور ہڈی جو ہے وہ غلط جڑ گئی ہے تو اب اس کے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں اور اس کو ٹھیک کیسے کیا جائے؟ دیکھیں، ہڈی کا جڑنا اور غلط جڑنا تو ایک علیحدہ چیز ہے، اور اگر ہڈی ٹوٹنے کے بعد صرف یونین فیل ہو جائے یا ہڈی جڑ نہ سکے تو آپ یقین کریں یہ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ایسا نظام ہے کہ انسان کے گھر کے برتن ختم ہو جاتے ہیں، اور اگر اللہ نہ چاہے تو یہ ہڈی دوبارہ نہیں جڑتی. اور ہڈی کا نان یونین، یعنی کہ اگر ایک بار ہڈی جو ہے وہ غلط جڑ جائے تو یہ دوبارہ ٹھیک نہیں ہو سکتی؟ نہیں، میں اور طریقے سے بتا رہا ہوں کہ اگر ہڈی ایک دفعہ نان یونین میں چلی گئی، دو علیحدہ چیزیں ہیں، ایک نان یونین، ایک میل یونین. ٹھیک ہے. میل یونین کا مطلب ہے ہڈی غلط جڑنا، نان یونین کا مطلب ہے ہڈی جڑنا ہی جڑ ہی نہیں پا رہی، ہڈی ٹوٹی تھی اس کے بعد جڑ نہیں پا رہی. تو جو نان یونین ہے یہ اتنی بدنام چیز ہے کہ اگر ایک دفعہ نان یونین میں مریض چلا جائے تو دوبارہ ہڈی جوڑنے کے لیے شاید ہم ساری دنیا کے وسائل استعمال کر لیں تو تب بھی یہ دیکھا گیا ہے کہ مریض کی ہڈی نہیں جڑتی. ٹھیک ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ جب بھی کوئی فریکچر ہو یا ایسی چیز ہو تو مریض کا پراپر علاج کرنے کا موقع مل سکے، مریض پراپر علاج کرا سکے تاکہ ہمارے معاشرے میں اپاہج لوگوں کی کمی آ سکے. آپ نے سوال پوچھا کہ ہڈی ٹوٹنے کے بعد اگر غلط جڑ جائے تو اس سے کیا نقصان ہو سکتا ہے. ڈیفینیٹلی اگر مریض کی ہڈی کسی جسم کے ایسے حصے کی ٹوٹی ہے جس کے ذریعے وہ چلتا پھرتا ہے، فار ایگزامپل ہماری ٹانگ کی ہڈی ٹوٹی ہے، یا وہ اپنے بازو سے سیدھے ہاتھ سے کوئی کام کرتا ہے تو بازو کی کوئی ہڈی ٹوٹی ہے اور وہ غلط جڑ گئی ہے، تو اس سے نہ صرف اس کے چلنے پھرنے یا کام کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے بلکہ مریض کی ڈیلی یا روزمرہ کی روٹین بھی متاثر ہو جاتی ہے. تو آپ کا بازو ٹیڑھا ہونا، جوڑ ناکارہ ہونا یا ہڈیوں کا ٹیڑھا ہو جانا، یہ ایک نون کمپلیکیشنز ہیں اگر ہڈی غلط یا ٹیڑھی جوڑ دی جائے، جس کی وجہ سے پیش آتی ہیں. اور دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ جراحوں سے علاج کروانے کی کوشش کرتے ہیں وہ عام طور پہ ان مسائل کا شکار ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر آپ کے پاس کوئی ایسا پیشنٹ آئے جس کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے تو آپ اس کا علاج کیسے کرتے ہیں؟ دیکھیں، ہڈی ٹوٹنے کے بعد مریض کو جب بھی ہسپتال میں لایا جاتا ہے سب سے پہلے ہم اس مریض کے ایکس ریز کرواتے ہیں، اس کی انویسٹیگیشنز کرواتے ہیں تاکہ ہم کسی فائنل ڈائیگنوسس پہ چلے جائیں. جب ہم فائنل ڈائیگنوسس بنا لیتے ہیں اس کے بعد اگر تو ممکن ہو، وسائل موجود ہوں، تو مریض کو فوری طور پہ آپریشن تھیٹر شفٹ کیا جاتا ہے اور اس کی سرجری کر کے اس کو ڈسچارج کر کے گھر بھیج دیا جاتا ہے. سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ فریکچر اتنا کمیونیٹڈ ہوتا ہے یا فریکچر اتنا کمپلیکس ہوتا ہے کہ اس کی فوری سرجری ممکن نہیں ہوتی. اس طرح کے مریض کو ہسپتال میں داخل کیا جاتا ہے، اس کے فردر ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، اس کے سی ٹی اسکین، ایم آر آئی وغیرہ کیا جاتا ہے اور اس کو پراپر پلاننگ کے بعد سرجری کی طرف لے جایا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر محمد اکمل صاحب، پروگرام میں شرکت کے لیے آپ کا بہت شکریہ. اس پروگرام میں ہم نے بات کی کہ اگر کسی بھی فرد کی کسی ایکسیڈنٹ کے دوران یا کبھی بھی ہڈی ٹوٹ جائے تو اس کے لیے وہ فوری طور پر جو میڈیکل ایکسپرٹ ہے اس شعبے کا، جو آرتھوپیڈک سرجن ہے یا ہڈی کے جو ماہر ہیں، ان لوگوں سے رابطہ کرے، نہ کہ جراحوں کے پاس جائے. اس پروگرام کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک کومنٹ باکس میں لکھیے. اگلے پروگرام تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.